जी स्टूडेंट, अब तक हम लोगों ने पढ़ा और पढ़ाया गया सबक नंबर 13 तक, और आज पढ़ेंगे हम लोग सबक नंबर 14। सबक का नाम होगा खेती। सबक का नाम क्या होगा? खेती। अब हम जानेंगे कि खेती सबक क्या है और इसके लिखने वाले कौन हैं, और इसमें जितने ऑब्जेक्टिव बन सकते हैं उन तमाम को खुद बुक में बनाया गया है। और इंशाअल्लाह उसके पढ़ने के बाद से आपको बिल्कुल ज़हन में बात बैठ जाएगी कि इसके ताल्लुक़ से जो भी क्वेश्चन आते हैं तब आपको नज़र आ जाएंगे। तो आइए उसको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के जानने से पहले डिटेल्स देखते हैं इनके हालात ज़िंदगी में। तो याद रखिए, सबक का नाम है खेती, और इस खेती सबक के लिखने वाले हैं क्या हैं? अमीक हनफी साहब। एक और सवाल बनता है कि खेती सबक क्या है? नज़म है, गज़ल है, अफसाना है, मरसिया है कि क्या है? याद रखिएगा कि अमीक हनफी का लिखा हुआ जो सबक है जिसका नाम है खेती। खेती क्या है? एक नज़म है। क्या है? एक ये नज़म है। फिर पूछ सकता है कि नज़म है तो कैसी नज़म है? आज़ाद है, पाबंद है, मुअर्रा है, ज़रीफ़ाना है। क्योंकि नज़म के तीन चार किस्में आते हैं, तो आपको डिटेल्स इंशाल्लाह हम ऑब्जेक्टिव में देंगे। पहले आप देखिए उनके बारे में क्या आप जानते हैं। अमीक हनफी का असल नाम अब्दुल अज़ीज़ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इम्तहान के लिए। अब्दुल अज़ीज़ उनका असल नाम है। हनफी के नाम से मशहूर हैं, अमीक हनफी के नाम से मशहूर हैं, लेकिन असल नाम इनका अब्दुल अज़ीज़ है। पिछले साल भी पूछा गया था, लगभग हर साल ये सवाल आता है कि अमीक हनफी का असल नाम क्या था या असल नाम क्या है। जवाब चुनेंगे कि अब्दुल अज़ीज़ उनका असल नाम था। 1928 में वो मध्य प्रदेश के ज़िला इंदौर के मेवछावनी में पैदा हुए। यहाँ पर 3 क्वेश्चन बनता है। नंबर 1, उनकी पैदाइश यानी कि अमीक हनफी की पैदाइश कब हुई? आप बताएंगे 1928 में इनकी पैदाइश हुई। किस सूबा के अंदर हुई? तो मध्य प्रदेश में इनकी पैदाइश हुई, है ना। किस ज़िले में पैदाइश हुई? तो इंदौर ज़िले में पैदाइश हुई। किस गांव में हुई? तो मेवछावनी में पैदाइश हुई। देखिए, एक लाइन के अंदर 4-4, 5-5 क्वेश्चन छुपे हुए हैं। नंबर 1, अमीक हनफी का असल नाम क्या था? अब्दुल अज़ीज़ हनफी। नंबर 2, उनकी पैदाइश कब हुई? 1928। नंबर 3, किस रियासत में, किस सूबा में इनकी पैदाइश हुई? मध्य प्रदेश में। किस ज़िला में पैदाइश हुई? तो ज़िला इंदौर के अंदर। किस गांव में हुई? मेवछावनी। इन 5 को आपको ज़हन में महफूज रखना होगा। तारीख़ और सियासत के मज़ामीन में उन्होंने MA किया है। पूछ सकता है उन्होंने किस मौजू से MA किया है। याद करेंगे कि तारीख़ और सियासत के मज़ामीन से उन्होंने क्या है? MA किया है। फ़लसफ़ा, मौसीक़ी और अदबियात पर उनकी यकसा निगाह थी। ऑल इंडिया रेडियो में उन्होंने तवील मुद्दत तक मुलाजमत की, जहाँ से स्टेशन डायरेक्टर की हैसियत से वो सुबुकदोश हुए थे। यानी कि शुरू से काम करते करते जब स्टेशन डायरेक्टर के पोस्ट पर पहुँचे, वहाँ से उनके क्या वहाँ से रिटायर हुए, एक सुबुकदोश हुए। 1988 में उनका इंतकाल हो गया। ये तमाम चीज़ें हैं जो 4-5 लाइन में ये मुकम्मल ऑब्जेक्टिव का एक क्वेश्चन इम्तहान में आपसे पूछे जाते हैं। तो 1988 में उनका इंतकाल कहाँ हुआ, ये भी याद करना होगा। उनका इंतकाल जो है दिल्ली के अंदर कहाँ हुआ? दिल्ली में इनका इंतकाल हुआ है। ठीक है ना। अब नेक्स्ट देखते हैं इनके बारे में। उनका पहला मजमुआ कलाम संगे पैराहन है। पूछ सकता है अमीक हनफी का पहला कलाम मजमुआ कौन सा है? बोलेंगे कि संगे पैराहन है। संगे पैराहन है, जिस पर तरक्की पसंद तहरीक के वाज़ेह असरात महसूस किए जा सकते हैं। बाद में वो जदीदियत के असरात में आए। मुतअद्दिद शेरी तजर्बे उनकी यादगार हैं। उन्होंने ख़ास तौर पर तवील नज़्मों का सिलसिला कायम किया, जिसमें सिंदबाज़, शहज़ादा, सियारगां और शबगस्त, सूरतुन नाक़ूस और सिलसिलतुल जर्स की अदबी अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। जितनी किताब उन्होंने लिखा है सब अदब के अंदर काबिल तारीफ़ हैं। उन्होंने तनक़ीदी मज़ामीन भी लिखे हैं, जिनसे जदीद अदब को समझने में बहुत मदद मिली है। शोले की शनाख्त और शेर, चीज़ें दिगर वगैरह
ان کی ایسی تنقیدی کتابیں ہیں جنہیں صرف سرسری پڑھ کر نہیں چھوڑا جا سکتا ہے بلکہ عمیق اور گہرائی کے ساتھ اس کو پڑھنا پڑے گا۔ موسیقی کی انہوں نے باضابطہ تعلیم و تربیت حاصل کی تھی، جس کی وجہ سے وہ استاد رجب علی خان پر مبسوط کتاب لکھنے میں وہ کامیاب ہوئے۔ انہیں جدیدیت سے وابستہ معتبر شعراء کی صف میں شامل تسلیم کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کے حالات کی زندگی تھے۔ اب آئیے جو آپ کے مین بک میں کتاب لکھے گئے ہیں اس کے جواب آپ بالکل اپنے آنکھوں سے دیکھیے اور اس کے نوٹس بنائیے۔ سوال نمبر 1 ہے، کیا کھیتی ایک پابند نظم ہے؟ کیا کھیتی ایک پابند نظم ہے؟ جواب نہیں، یہ ایک پابند نظم نہیں ہے۔ کیا ہے؟ آزاد نظم ہے۔ کیا ہے؟ آزاد نظم ہے۔ سوال نمبر 2، کھیتی کی حیت کیا ہے؟ جواب، کھیتی کی حیت آزاد نظم کی۔ جو میں نے آپ کو بتایا کھیتی کی حیت کیا ہے، حیت میں نے ٹائپ ہوتا ہے، کس ٹائپ کی ہے تو بولیں گے کہ کھیتی کی حیت کیا ہے، آزاد نظم ہے، آزاد نظم ہے۔ سوال نمبر 3، اس نظم کا شاعر کون ہے؟ یعنی کہ کھیتی نظم کے شاعر کون ہے، بھی امتحان میں بہت زیادہ پوچھتا ہے۔ بولیں گے کہ کھیتی نظم کے شاعر عمیق حنفی صاحب ہے۔ کون ہے؟ عمیق حنفی صاحب کھیتی نظم کے شاعر ہیں۔ سوال نمبر دیکھتے ہیں 4 میں، اور بڑھنے کے موقع بھی ہمیں موقع بھی دیتا ہے وقت ہے۔ کیا یہ مصرع نظم کھیتی سے ماخوذ ہے؟ جی ہاں، یہ مصرع نظم کھیتی سے ماخوذ ہے، یہ آپ کو پکڑنا ہوگا۔ ٹھیک ہے نا۔ سوال نمبر دیکھتے ہیں 5 میں، سبز کو زرعی بنانے کی اجازت ہمیں کون مرحمت کرتا ہے؟ سبز کو زرعی بنانے کا اجازت ہمیں کون مرحمت کرتا ہے؟ جواب، وقت مرحمت کرتا ہے۔ کون کرتا ہے؟ وقت مرحمت کرتا ہے۔ سوال نمبر 6، سورج کی کرن کی ہمدمی میں کیا وقت ہمیں جھومنے دیتا ہے؟ سورج کی کرن کی ہمدمی میں کیا وقت ہمیں جھومنے دیتا ہے؟ اس کا جواب ہوگا کہ جی ہاں، ہمیں جھومنے دیتا ہے۔ سوال نمبر 7، کیا تمام انسان وقت کی کھیتی ہیں؟ جی ہاں، تمام انسان وقت کی کھیتی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 8، کیا تمام انسان وقت کے لقمے ہیں؟ اس کا جواب ہے ہاں، وقت کے لقمے ہیں انسان تمام۔ کیوں؟ انسان جب موت آئے گی اس کو وہاں جانا پڑے گا۔ ایسے ہی انسان کھیتی کیوں کہا گیا ہے؟ کیونکہ جس طرح کھیتی انسان کرتا ہے، جب فصل پک جاتے ہیں اس کا وقت پورا ہو جاتا ہے اس کو کاٹ لیا جاتا ہے، ویسے ہم انسان بھی ہیں۔ جب ہماری موت کا وقت آ جائے گا تو گھر والے بیٹھے رہیں گے، لیکن ہمیں گھر چھوڑ کر کے قبرستان، ہندوستان سے قبرستان ہم کو جانا پڑے گا۔ اس لیے ہم لوگ کیا ہے، وقت کی کھیتی ہیں، اور ہمیں اس کے وہ انسان کو ہے وقت کے لقمے بھی ہیں۔ وقت میں کیا ہے؟ موت ہے۔ ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 9 میں، کیا وقت نظم کھیتی کا مرکزی کردار ہے؟ کیا پوچھ سکتا گھما کر کے کہ نظم کھیتی کا مرکزی کردار کون ہے؟ بولیں گے کہ مرکزی کردار کیا ہے؟ وقت ہے۔ کیا ہے؟ وقت ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب دیکھتے ہیں سوال نمبر 1 میں، وہی سوال ہے، کھیتی کس کی نظم ہے؟ کھیتی کس کی نظم ہے؟ صحیح جواب، کھیتی جو ہے عمیق حنفی صاحب کی نظم ہے۔ کس کی ہے؟ عمیق حنفی صاحب کی نظم ہے۔ سوال نمبر 2 میں ہے، عمیق حنفی کب پیدا ہوئے؟ عمیق حنفی کب پیدا ہوئے؟ آپ جان سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ عمیق حنفی 1928 میں پیدا ہوئے، یعنی کہ آپشن الف از رائٹ، 1928 میں تو ہو گیا۔ آپ دیکھتے ہیں عمیق حنفی۔ سوال نمبر 3 میں، عمیق حنفی کس صوبہ میں پیدا ہوئے؟ میں آپ کو بتایا تھا کہ صوبہ جو ہے ان کا مدھیہ پردیش ہے۔ کیا ہے؟ صوبہ کو ہم انگلش میں اسٹیٹ بولتے ہیں، ہندی میں راجیہ بولتے ہیں، اردو میں صوبہ اور ریاست بولتے ہیں۔ تو مدھیہ پردیش صوبہ میں ان کی پیدائش ہوئی ہے۔ سوال نمبر 4 دیکھتے ہیں، عمیق حنفی کس ضلع میں پیدا ہوئے؟ کس ضلع میں پیدا ہوئے؟ بیتیا، گیا، اندور۔ تو اندور ضلع میں ان کی پیدائش ہوئی ہے۔ کہاں ہوئی ہے؟ اندور ضلع میں ان کی پیدائش ہوئی ہے۔ سوال نمبر 4 کے بعد 5 دیکھتے ہیں، عمیق حنفی کس گاؤں میں پیدا ہوئے؟ میں نے یہ بھی آپ کو بتایا تھا کس گاؤں میں پیدا ہوئے، تو کالونی، بیتیا چھاونی، میو چھاونی۔ تو صحیح جواب آپشن جیم از رائٹ کہ میو چھاونی ایک گاؤں کا نام ہے۔ کہیں ضلع پوچھا ہے، کہیں آپ کو گاؤں پوچھا ہے، کہیں آپ کو صوبہ پوچھا ہے۔ تو دیکھتے ہیں سوال نمبر 6 میں، عمیق حنفی کا انتقال کب ہوا؟ عمیق حنفی کا انتقال کب ہوا؟ 1986، 1987 یا پھر 1988؟ صحیح جواب آپشن جیم 1988 میں ان کا انتقال ہوا ہے۔ دیکھتے ہیں سوال نمبر 7 میں کیا لکھا ہے، عمیق حنفی کا اصل نام کیا ہے؟
अमीर हनीफी का असल नाम क्या है? आप देख रहे हैं हनफी लिखा है, अब्दुल गफ़ार लिखा है, अब्दुल अजीज़ लिखा है, तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन जीम अब्दुल अजीज़। लेकिन याद रखिएगा कंप्यूटर की कमी की वजह से क्या गया है? अब्दुल होगा आपको ऐन बे दाल से होगा, ऐन बे दाल से होगा। यहाँ आके कन्फ्यूजन हो गया लिखने में, प्रिंट में, ठीक है। तो अब्दुल अजीज़ उनका हनफी उनका असल नाम था। सवाल नंबर 8 देखिए, अमीर हनफी कुछ किताबों को जानना है जो आपको याद ज़रूर कर लेना है। संग पैराहन, सिंदबाद, शबगस्त, शहजादा, सियारगाह, शोले की शनाख्त, ये किताबें आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है ना। अब देखिए ये जो दिया गया है आंसर शीट है कि जितने सवाल के जवाब बताए गए हैं ये उनको ही मिलता है जो पीडीएफ लेते हैं। तो आप चाहते हैं आपको पीडीएफ मिलना कि बिल्कुल मुकम्मल तैयारी कर लें, तो मेरे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करके आप ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है 80 84 92 80 92, 80 84 92 80 92। फिर मिलता हूँ चैप्टर नंबर नेक्स्ट में, तब तक के अल्लाह हाफिज़। अपना ख़ास ख्याल रखिएगा। वीडियो को लाइक करके दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा।